अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि हमने लास्ट एपिसोड में देखा था, हसन को आंटी ने कहा था जब तक फायजा कराची से नहीं आ जाती तुम यहाँ आ जाया करो, लेकिन तुम पर कोई असर ही नहीं होता। क्या करूँ आंटी, आपके बेटे के साथ रह रहकर मेरे एहसासात भी ख़त्म हैं। हसन ने शरारती अंदाज में दाएं तरफ बैठे दाऊद को देखकर कहा, जो पूरे इन्माक से खाने में मसरूफ़ था। अब ऐसी भी कोई बात नहीं, भाई थोड़े संजीदा ज़रूर हैं लेकिन खुश्क मजाज नहीं। दानियाल ने जल्दी से अपने भाई की तरफदारी की थी। थोड़े? हसन ने हैरत से पूरी आंखें खोली। यार कम से कम झूठ तो वो बोला करो कि अगले बंदे को हजम हो जाए। तुम्हारे भाई साहब संजीदा ही नहीं, बिल्कुल बेइंतहा संजीदा हैं। लतीफ़ जज्बात तो इन्हें छूकर भी नहीं गुजरे। अब के दाऊद ने नजरें उठाकर इसे गुस्से से देखा, लेकिन वो इसके गुस्से को किसी खातिर में नहीं लाया था। अब हर कोई आपकी तरह रंगीन मजाज तो नहीं हो सकता। दाऊद ने गिलास में पानी डालते हुए इसकी आशिक मजाजी पर भरपूर तंज किया था, लेकिन मुकाबिल भी चिकना घड़ा था। तो रंगीन मजाज होना बुरी बात तो नहीं। अल्लाह ने आंखें दी हैं, जज्बात दिए हैं, इनका कुछ तो इस्तेमाल होना चाहिए। दाऊद ने आईब्रो उचकाकर इसे देखा, ऐसा इस्तेमाल जैसा आप करते हैं। मैं क्या करता हूँ? वो अनजान बनकर दाऊद को देखने लगा। मेरा मुंह ना खुलवाओ, दाऊद कहकर खड़ा हो गया था। उसके उठते ही हसन और दानियाल भी खड़े हो गए थे। वो टीवी की तरफ मुतवज्जा हो गया, जबकि हसन अब दानियाल के साथ बहस में मसरूफ था। कमर बेगम ट्रॉली लेकर अंदर दाखिल हुई। आंटी, आप इसकी शादी क्यों नहीं कर देती? शायद मौसूफ को कोई अफाका ही हो जाए। कमर बेगम के बैठते ही हसन एक बार फिर शुरू हो गया। दाऊद ने खा जाने वाली नजरों से इसे देखा। आंटी, पता है मुझे क्या लगता है? किसी लड़की का चक्कर है। या तो वो शादी के लिए मान नहीं रही, या किसी लड़की की बेवफाई का गम दिल से लगा बैठा है। हसन की बकवास पर कमर बेगम ने जिस नजरों से इसकी तरफ देखा था, दाऊद का दिल चाहा अपना 11 नंबर का जूता उतारकर इसके सर पर 10 लगाए और एक गिने। दाऊद, अगर तुम्हें कोई लड़की पसंद है तो मुझे बताओ। मेरे लिए सबसे अहम ये बात है तुम्हारा घर आबाद हो, और अगर लड़की तुम्हारी पसंद की हो तो और भी अच्छा है। मामा, ऐसी कोई बात नहीं। अब कि वो उकता कर बोला, तुम सच कह रहे हो? वो हंस पड़ा था। मैंने एक लड़की देखी है, मुझे वो बहुत पसंद है। कौन आंटी? दाऊद से ज्यादा हसन ने इश्तियाक से पूछा था। मेजर हामिद है, बी कॉलोनी में। इनकी बेटी डॉक्टर है, बहुत सुलझी हुई बच्ची है। इसे देखा तो मुझे ख्याल आया वो दाऊद के साथ जचेगी। हसन ने आईब्रो उचकाकर दानियाल को देखा, जो पहले ही मुस्कुरा रहा था, जबकि दाऊद का सारा ध्यान टीवी की तरफ था। दाऊद, फिर मैं इनसे बात करूं? आपको ठीक लगता है तो ज़रूर करें। बस एक बात, लड़की में मैच्योरिटी होनी चाहिए। मुझे रोने धोने वाली, ख़ास तौर पर जिनमें बचपना हो, वो लड़कियां बिल्कुल पसंद नहीं। ठीक है, मैं मिसेस हामिद से बात करती हूँ, लेकिन फिर भी पहले तुम उस लड़की से मिल लो, उसके बाद फाइनल करते हैं। उसने गहरा सांस लेकर सर इस बात में हिलाया था। जब वो घर में दाखिल हुआ तो काफ़ी थका हुआ था। उसका इरादा बात लेकर सोने का था, लेकिन लॉन्च में दाखिल होते ही इसे अजीब सा एहसास हुआ था। इससे पहले वो पूरी तरह समझता ड्राइंग रूम का दरवाज़ा खोलकर कमर बेगम लॉन्च में दाखिल हुई और इसे वहाँ देखकर हैरान भी। तुम कब आए? अभी अभी, कहने के साथ इसने ड्राइंग रूम के दरवाजे की तरफ देखा, जहाँ से मिली जुली आवाज़ें आ रही थीं। कोई आया हुआ है? उसने अब नज़रें कमर बेगम के चेहरे पर टिका दी। हाँ, मैंने तुम्हें मेजर हामिद की बेटी के बारे में बताया था ना, उनकी फैमिली को इनवाइट किया है। दाऊद की पेशानी पर पल पड़ गए थे। दाऊद, इन्हें मैंने बुलाया है तुमसे मिलने के लिए। वो जो इनकार का सोच रहा था, उनकी बात सुनकर चुप का चुप रह गया। मैं चेंज कर आता हूँ, उसने अपने यूनिफॉर्म की तरफ इशारा करके कहा। जब वो ड्राइंग रूम में दाखिल हुआ, सब बातों में मसरूफ़ थे। उसके बाआवाज़ बुलंद सलाम करने पर सब उसकी तरफ मतवज्जा हो गए। उनमें से एक आदमी जो गहरे सांवले रंग का था, उसने उठकर दाऊद से हाथ मिलाया और मेजर हामिद के नाम से अपना तारुफ करवाया। उस आदमी के अलावा वहाँ एक औरत
جو یقیناً مسز حامد تھی اور 2 عدد لڑکیاں بھی تھیں۔ وہ کچھ دیر فارمیلٹی کے طور پر میجر صاحب سے بات کرتا رہا، پھر ایکسکیوز کر کے کھڑا ہو گیا۔ اب سونے کا تو موقع نہیں رہا تھا تو وہ کچن میں آ گیا۔ اس کا ارادہ کافی پینے کا تھا۔ ابھی وہ سوچ ہی رہا تھا کہ قمر بیگم اندر داخل ہوئی۔ داؤد، ذرا بات سننا۔ وہ بڑے نارمل انداز میں باہر آیا تھا، لیکن صوفے کے قریب کھڑی اس لڑکی کو دیکھ کر وہیں رک گیا۔ داؤد، یہ نورین ہے، اور نورین، یہ داؤد ہے، میرا بیٹا۔ تم دونوں باتیں کرو اور جو پوچھنا ہو اور جاننا ہے ایک دوسرے کے بارے میں پوچھ لو۔ وہ مسکرا کر دونوں کو دیکھ کر دوبارہ ڈرائنگ روم میں چلی گئی۔ داؤد کا ارادہ کسی بھی قسم کے انٹرویو لینے کا نہیں تھا، لیکن اپنی ماں کی بات کو رد کر کے ان کی بے عزتی بھی نہیں کروا سکتا تھا۔ آپ بیٹھیں، اسے بیٹھنے کا کہہ کر وہ خود بھی اس کے سامنے بیٹھ گیا تھا۔ ابھی وہ سوچ ہی رہا تھا کہ کیا پوچھے جب وہ خود ہی بول پڑی۔ آنٹی بتا رہی تھی آپ نے CSS کا رکھا ہے؟ داؤد نے نظریں اٹھا کر اسے دیکھا، وہ اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ جی۔ اس کے بعد آپ نے پولیس فورس جوائن کی؟ اب بھی اس نے جی کی صورت میں مختصر جواب دیا۔ انٹرویو اس سے لینا چاہیے تھا اور لے وہ رہی تھی۔ چند منٹوں میں ہی داؤد کو اندازہ ہو گیا لڑکی کافی کانفیڈنٹ ہے۔ کچھ دن پہلے میں نے اخبار میں آپ کے بارے میں پڑھا تھا۔ آپ نے اسمگلر کے بہت بڑے گروہ کو پکڑا تھا۔ میں آپ سے بہت امپریس ہوئی تھی۔ میں نے کبھی سوچا نہیں تھا کبھی یوں میں آپ کے سامنے بیٹھوں گی۔ میں آپ کو بتا نہیں سکتی میں کیسا محسوس کر رہی ہوں۔ اس کی آواز سے ایک دم ایکسائٹمنٹ جھلکنے لگی تھی۔ داؤد کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا وہ اب کیا کہے۔ وہ کوئی شرمیلا بندہ نہیں تھا، بہت بولڈ تھا، لیکن لڑکیوں سے اس کی بات چیت نہ ہونے کے برابر تھی۔ اسے خاموش دیکھ کر وہ دوبارہ بولی تھی، آپ میرے بارے میں کچھ نہیں پوچھیں گے؟ اب خود بتا دیں۔ داؤد نے کہہ کر قصہ ہی ختم کر دیا۔ ایک پل کے لیے تو وہ اس کا چہرہ دیکھ کر رہ گئی، پھر مسکرا کر بولی، میرا نام نورین ہے، میں ڈاکٹر ہوں، 2 سال سے جاب کر رہی ہوں، ہم 2 بہنیں ہیں، میں سب سے بڑی ہوں۔ آنٹی قمر سے کچھ دن پہلے ہماری ملاقات ہوئی تھی، آج انہوں نے ہمیں انوائٹ کیا۔ آپ کو معلوم ہی ہوگا ہم لوگ کیوں مل رہے ہیں۔ داؤد نے چونک کر اسے دیکھا۔ اس سے پہلے وہ جواب دیتا وہ سب لانچ میں داخل ہوئے تو داؤد اور نورین بھی کھڑے ہو گئے۔ اوکے بیٹا، اجازت دیں، آپ سے مل کر بہت اچھا لگا، امید ہے جلد آپ سے ملاقات ہوگی۔ میجر حامد صاحب اس سے ہاتھ ملاتے ہوئے کہہ رہے تھے تو اس نے بھی مسکرا کر سر ہلا دیا۔ جانے سے پہلے نورین اس کے قریب رکی تھی۔ آپ سے مل کر مجھے واقعی بہت اچھا لگا۔ داؤد کے مسکرانے پر وہ آگے بڑھ گئی تھی۔ مہمانوں کو سی آف کر کے قمر بیگم جب اندر آئیں تو وہ خوش لگ رہی تھی۔ کیسے لگے تمہیں وہ لوگ؟ اس کے سامنے بیٹھتے ہوئے انہوں نے اس سے پوچھا۔ اچھے ہیں۔ اور نورین کیسی لگی تمہیں؟ انہوں نے اشتیاق سے اپنے بیٹے کا چہرہ دیکھا۔ اچھی ہے، بس اچھی؟ ان کے کہنے پر وہ مسکرا دیا تھا۔ تو اور کیا کہوں؟ تو میں انہیں ہاں کر دوں؟ اتنی جلدی کیا ہے ماما؟ ان کی ہتھیلی پر سرسوں جمانے والے طریقے پر وہ حیران ہو کر بولا تھا۔ داؤد، نورین بالکل ویسی ہے جیسا تم نے کہا تھا، سوبر، ایجوکیٹڈ، بیوٹیفل اور بہت بولڈ بھی۔ اگلے الفاظ کا اضافہ اس نے خود کر دیا تو قمر بیگم چپ کر گئیں۔ واقعی نورین کچھ زیادہ ہی بولڈ تھی۔ ان کا چہرہ اترتے دیکھ کر داؤد نے سر جھٹکا۔ اگر آپ کو ٹھیک لگتا ہے تو مجھے منظور ہے، وہ کہہ کر ان کا رد عمل دیکھنے کے لیے رکا نہیں تھا۔ تیسرا پارٹ یہیں پر ختم ہوتا ہے۔ آگے کی سٹوری جاننے کے لیے اسٹے کنیکٹڈ۔ تھینک یو فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔